नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओं, बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमेशा आपको सेहत और सलामती के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आज मैं जॉब और मुलाज़मत के लिए बहुत ही अहम, मुजर्रब और आज़मूदा अमल और वजीफ़ा बतलाने लगा हूँ। बहुत सारे हमारे भाइयों ने और बहनों ने हमारी वीडियोस के कमेंट सेक्शन में ऐसे ही हमारे islam.com पर हमसे जॉब और मुलाज़मत के लिए, मुलाज़मत में तरक्की के लिए और जॉब में बरकत के लिए अमल और वजीफ़ा मांगा था, पूछा था। तो आज मैं आपको इंतहाई मुजर्रब, मुअस्सर, आज़मूदा कुरानी वजीफ़ा और अमल बतलाने लगा हूँ। अगर आप इस कुरानी अमल और वजीफ़े को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक सिर्फ़ 9 दिन मुसलसल कर लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी जॉब और मुलाज़मत के लिए, आपकी मुलाज़मत में तरक्की के लिए रास्ते हमवार फरमा देंगे, असबाब पैदा फरमा देंगे अल्लाह तबारक व तआला। प्यारे सामीन व नाज़रीन, सिर्फ़ 9 दिन का अमल और वजीफ़ा है। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आज तक जिसने भी ये अमल और वजीफ़ा किया है तो अल्लाह तबारक व तआला ने जल्द ही उनके लिए बेहतरीन जॉब और मुलाज़मत के रास्ते हमवार फरमा दिए और जल्द उन्हें जॉब और बेहतरीन मुलाज़मत मिल गई। अमल और वजीफ़ा से कबल मेरी अपने तमाम सामीन और नाज़रीन से गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने हमारा ये इस्लामी चैनल हैप्पी लाइफ सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड सुर्ख करके सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें। आखिर में दुआ का अहतमाम किए जाते हैं, उस पर आमीन लिखें, आमीन पढ़ें। और ऐसे ही हमारी बेहतरीन और लाजवाब आज़मूदा मुजर्रब वीडियोस के लिंक हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। वहाँ जाकर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर आप वीडियो देख सकते हैं, विज़िट कर सकते हैं। प्यारे सामीन व नाज़रीन, अमल और वजीफ़ा ये है, ये अमल और वजीफ़ा आपने जुमेरात या जुमे वाले दिन असर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद शुरू करना है। सबसे पहले 2 रकात नमाज सलात हाजत के अदा करने हैं। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से हुसूल मुलाज़मत के लिए दुआ करनी है। उसके बाद कुरान मजीद, आपने कुरान मजीद का 30वां पारा नंबर 30, उसकी सूरह दुहा, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। इस सूरत में 9 मुकामात पर लफ्ज़ काफ़ है, काफ़ लेटर है। आप 9 जगहों पर जो काफ़ आए हैं उन पर मार्क कर दें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। जब आप पहले काफ़ पर पहुँचें, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका, आपने वद्दअका पढ़कर उसके बाद या करीमु या मुजीबु, या करीमु या मुजीबु, ये 2 कलिमात, या करीमु या मुजीबु, या करीमु या मुजीबु 9 मरतबा ये दुरान हैं। जब 9 दफ़ा पढ़ लें उसके बाद आपने आगे जाना है। मा वद्दअका रब्बुका, रब्बुका की काफ़ पर भी या करीमु या मुजीबु, या करीमु या मुजीबु 9 दफ़ा पढ़ना है। मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका, लका। अब तीसरे नंबर पर आप काफ़ पर पहुँच गए तो इस पर भी 9 मरतबा या करीमु या मुजीबु। ऐसे ही आपने 9 जो काफ़ हैं उन पर या करीमु या मुजीबु 9 मरतबा पढ़ना है। सिर्फ़ ये अमल है आपका काम। उसके बाद सजदे में सर रख कर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें और अल्लाह के हुजूर अपनी मुलाज़मत के लिए, रिज़्क़ हलाल के लिए और हुसूल मुलाज़मत के लिए दुआ करें। आपका काम अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद है 9 दिनों में हो जाएगा।
اگر 9 دنوں میں یہ کام نہ ہو جائے آپ 18 دن کی نیت سے یہ کام شروع کریں، 9 دن کے سے آگے، لیکن اس کی ترتیب یہ ہوگی آپ نے اب پہلی مرتبہ جو 9 دن کا شروع کیا تھا، اللہ کی ذات پر امید ہے آپ کا کام پہلے 9 دنوں میں ہو جائے گا، اور نہ ہوا تو 18 دن کی نیت سے شروع کر لیں۔ پھر ہر کاف پر جو 9 کاف ہیں جو آپ نے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لکھا ہے، ہر کاف پر پہنچ کر 18 مرتبہ یا کریم یا مجیب پڑھنا ہے۔ اس طرح پہلے کاف پر، دوسرے کاف پر، ہر کاف پر 18 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ اس انشاءاللہ اللہ کی ذات پر امید ہے کہ 9 دنوں میں یا 18 دنوں میں آپ کا کام ہو جائے گا۔ لیٹر حصول ملازمت کے لیے کوئی نہ کوئی بندوبست اللہ رب العزت، کوئی راستہ، کوئی سبیل آپ کے لیے ہموار فرما دیں گے۔ اگر آپ کا کام 18 دنوں میں نہ ہوا، آپ مزید 9 دن اور بڑھا دیں، یعنی 27 دنوں کی نیت سے یہ عمل کریں، اور اس کی ترتیب یہ ہوگی کہ اب آپ نے ہر کاف پر یا کریم یا مجیب، یا کریم یا مجیب، یہ 27 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ جو 9 مرتبہ یا کریم یا مجیب، یا 18 مرتبہ یا کریم یا مجیب، یا 27 مرتبہ جو پڑھنا ہے، اس کی شمار، اس کی گنتی کا خیال رکھیں، اوپر نیچے نہیں ہونا چاہیے۔ ایسے ہی جو کاف ہیں ان پر قرآن مجید میں کچی پنسل کے ساتھ 1 2 3 4 ہر کاف پر 9 کاف ہیں، 9 لکھ کر سرکل کر دیں ان کو، تاکہ ہر کاف پر آپ یہ عمل اور وظیفہ پڑھ سکیں۔ مجھے اللہ کی ذات پر امید ہے کہ 9 دنوں میں یا 18 دنوں میں یا 27 دنوں میں آپ کے لیے بہترین ملازمت کا بندوبست اللہ تبارک و تعالی فرما دیں گے، اور اس کے بعد اللہ کے حضور گڑ گڑا کر اپنے لیے دعا کیا کریں۔ پیارے سامعین و ناظرین، اللہ تبارک و تعالی سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان تمام بہنوں اور بھائیوں کو جو ملازمت کے جاب کے خواہشمند ہیں اور ان کو کوئی اچھی جاب نہیں مل رہی، اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے ان کے لیے بہترین اور مناسب اور آسان جو وہ چاہتے ہیں جاب، اور اس کے راستے ہموار فرما دیں۔ اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کے بہنوں اور بھائیوں کے رزق کے حلال میں، کاروبار میں، جاب اور ملازمت میں برکتیں عطا فرمائے، اور ان کی مشکلات کو دور فرمائے، ترقیاں عطا فرمائے۔ جن کی ترقیاں رکی ہوئی ہیں، رکاوٹیں ہیں، اللہ ان کی ترقیوں کو اور رکاوٹوں کو دور فرما کر انہیں ترقی عطا فرما۔ یا اللہ جتنے بیمار ہیں گھروں میں یا اسپتالوں میں، ان کو شفا، ان تمام بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جن کے رشتے نہیں آتے، جو شادی کے خواہشمند ہیں، نکاح کے خواہشمند ہیں بہن اور بھائی، یا اللہ انہیں نیک، صالح اور اچھے گھرانے رشتوں کے لیے مہیا فرما، عطا فرما، اور جن کی شادیاں ہو چکی ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں ہمیشہ قائم و دائم رکھ، محبت، الفت ان کے درمیان پیدا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی جن کی اولاد نہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے انہیں نیک اور صالح بنا دے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اور جن کی اولاد نرینہ نہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، آمین آمین یا رب العالمین۔ مجھے اجازت دیجیے، ہمارے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔